सब जुडिशियस है, तो ऐसा कहना क्या अभी जायज़ है उनकी तरफ से? देखिए, दो बातें आपने की। एक तो आपने खुद कहा ये सब जुडिस है, जहाँ इनको सूट करता है सब जुडिस कहना, वहाँ ये सब जुडिस कहते हैं। जहाँ इनको सूट नहीं करता है तो वहाँ तो ये कह सकते हैं। ये अपने लिए अलाउड है मगर दूसरों के लिए अलाउड नहीं। एक तो ये डाइकोटमी जिसको कहते हैं, एक तो ये डाइकोटमी है, नंबर 1। नंबर 2, आपने सुना होगा महबूबा जी ने प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर के सिंह में कहा, मैं रिपीट करता हूँ, उन्होंने कहा और बाहर भी कहा, उन्होंने कहा कि बीजेपी को तोड़ने में 70 साल लगे। बल्कि अगर आप देखेंगे 1925 से ये प्लान बन रहा था, इनका मैनिफेस्टो भी था बीजेपी का। इनको 70 साल लगे। इसलिए कितना टाइम लगेगा हमको, वी डोंट नो कितना टाइम लगेगा। मगर ये तो ऐसी बात हुई ना कि ये भी छीना गया, ये भी छीना गया, ये भी छीना गया, हम कुछ नहीं कहेंगे। कहीं तो जाके बात करनी है ना। और किसके लिए बात कर रहे हैं? इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने जो हुकूक जम्मू कश्मीर के लोगों को दिए थे, हम कहते हैं कि वो हुकूक हमें वापस दे दीजिए। हम इंडियन यूनियन और इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर बिल्कुल कुछ नहीं मांग रहे हैं। अगर इनको 5 अगस्त करना भी था तो रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों को कॉन्फिडेंस में लेना था, उनसे बात करनी थी। अगर 371 दूसरे ही दिन इन्होंने कहा, उनको इंश्योर किया कि 371 के साथ हम हाथ नहीं लगाएंगे। अगर 371 के साथ नहीं हाथ लगा सकते हैं तो हमें ज़रा समझा दीजिए 370 ही को हाथ क्यों लगाएंगे? नंबर 1। नंबर 2, मैं आपको कहूँ, मैं इस वक्त भी कहता हूँ, जो 370 की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है, मेरा दावा है 370 की जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है, जब भी सुप्रीम कोर्ट बैठेगा, मैं चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट एज इमीडिएटली एज पॉसिबल बैठे। अगर वो पॉलिटिक्स नहीं कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी देखेंगे, दुनिया की कोई ताकत, लीगल ताकत, कॉन्स्टिट्यूशनल ताकत 370 को नहीं हटा सकती है। आपने देखा होगा जो भी कवानीन इन्होंने हटाए वो हट गए। 370 अगर आप टेक्निकली मुझे कहेंगे उसको डेड किया, डेरी नहीं कर सके, पता नहीं आप ये टेक्निकल बात है, मगर मैं आपको चैलेंज के साथ कह सकता हूँ। और मुझे हैरानगी है मुजफ्फर बेग साहब की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी जो आर्टिकल 370 की है, मेरा दावा है अगर सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को देखेंगे, वो दुनिया की कोई ताकत, पार्लियामेंट भी 370 की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को छेड़ नहीं सकता था, नंबर 1। नंबर 2, ये दावा कि पार्लियामेंट ने किया, पार्लियामेंट में हमारी मेजॉरिटी है, ऑफ कोर्स इनकी मेजॉरिटी है, मगर पार्लियामेंट के ऊपर भी कोई ताकत है। वो कौन सी ताकत है? वो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, उसको आप नहीं छेड़ सकते हैं। आप 2/3 नहीं, अगर टोटल लोअर हाउस, अपर हाउस, जिसकी हम इज़्ज़त करते हैं हमारे मुल्क की, अपर हाउस, लोअर हाउस, अगर टोटल एब्सोल्यूट मेजॉरिटी भी कहेगी कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर जाएंगे, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इसीलिए हम कह रहे हैं इंडियन पार्लियामेंट के ऊपर सबसे बड़ी जो ताकत है। और आपको मैं बताऊंगा, इंडिया पार्टी के मैनिफेस्टो पे नहीं चलता है, इंडिया कांग्रेस के मैनिफेस्टो पे नहीं चल सकता, बीजेपी के मैनिफेस्टो पे नहीं चल सकता, किसी पार्टी के मैनिफेस्टो पे नहीं चल सकता। ये सब बीजेपी हो, कांग्रेस हो, पीडीपी हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, हमको कॉन्स्टिट्यूशन के तहत चलना है। आपके पास मैंडेट होने के बावजूद आप पाबंद हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से चलने के लिए। वो पार्टी का मसला है, ये कॉन्स्टिट्यूशन का मसला है। आप कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं छेड़ सकते। आपको बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया गया। पहले ऑल पार्टी में पार्टिसिपेट किया, फिर डिलिमिटेशन को मतलब वहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं किया आपने, तो ये क्यों? मतलब अगर आप वहाँ गए तो यहाँ पर क्यों? नहीं, देखिए इसमें तो फ़र्क है। प्राइम मिनिस्टर ने आपको इनवाइट किया, हम तो इससे बाहर है नहीं, वो तो हमारे भी प्राइम मिनिस्टर हैं। हम तो ये पता नहीं क्यों है ये वो तो हमारे भी प्राइम मिनिस्टर हैं।
ہم نے ووٹ نہیں دیا، اس کے باوجود ہمارے پرائم منسٹر، ہوم منسٹر ہمارے ہوم منسٹر، پرائم منسٹر نے ہماری پریزیڈنٹ کو انوائٹ کیا. اس کے بعد بھی آپ نے دیکھا ہوگا جب پی ایچ ڈی کی میٹنگ ہوئی تو محبوبہ جی نے فاروق صاحب کو کہا آپ ہی جائیے ہمارے بدلے، ہم سب نہیں جائیں گے. پھر وہیں فاروق صاحب کے پریزنس میں ہی انہوں نے، محبوبہ جی نے کہا، فاروق صاحب نے کہا نہیں، چونکہ یہ پرسنل نام پہ، آپ کے نام پہ انوائٹ کیا ہے اس لیے جانا چاہیے. وہاں وہی بات کی. ڈی لمیٹیشن میں جانا نہ جانا ہماری نظروں میں اس میں فرق ہے. ہم جب کہتے ہیں کہ یہ سارا انکانسٹیٹیوشنل ہوا، ہمارا دعویٰ ہے، ہمارا ماننا ہے، ہمارا کنوکشن ہے یہ انکانسٹیٹیوشنل ہوا ہے، تو ڈی لمیٹیشن کمیشن کیسے الگ ہوا؟ یہ پارٹ آف اٹ ہے. تو اس لیے ہم نے کہا کہ ہم نے مناسب سمجھا کہ ہمیں نہیں جاننا چاہیے، نہیں گئے. یہاں پر ابھی نئے قانون لائے جا رہے ہیں، جیسے ابھی سروس کی اگر ہم بات کریں گے، 22 سال کی عمر میں آپ کو سروس دیں گے، 48 ایئرس میں آپ کو جو ہے ریٹائرمنٹ دی جائے گی. ایسے کہیں ایک زیادہ قانون ہے، جیسے کل بھی ایک 92 جو یہاں پر لا نکالا گیا تھا، پھر بعد میں اگرچہ اس کی تردید بھی کی گئی. تو ایسے رولز کو اور ایسے لاز کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں گا، ایک تو لینڈ ہے، دوسرے لوگ ہیں. ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں، ڈیموکریسی میں ہے، جو انڈیا ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے، ڈیموکریسی ہے، اس میں اگر آپ لوگوں کے بغیر چلنا چاہتے ہیں تو یہ ڈیموکریسی کی مزاج کے خلاف ہے. اگر آپ نے ڈیموکریسی کی مزاج کے مطابق چلنا ہے تو آپ کو لوگوں کے دلوں کی بات، یہ تو ہم تو کوئی غیر نہیں، ہم تو یہاں کے سٹیزن ہیں، ہم تو کہیں باہر سے نہیں آئے ہیں، ہم سٹیزن ہیں، انڈیا کے سٹیزنز ہیں، اور انڈین کانسٹیٹیوشن اور انڈین آئین سے اپنے حقوق مانگتے ہیں. تو آپ کو یہ سب کچھ یہاں کے ریپریزنٹیٹیوز پہ چھوڑ دینا چاہیے تھا، جو لوگوں کے ایموشنز ریپریزنٹ کرتے ہیں، جو لوگوں کے جذبات ریپریزنٹ کرتے ہیں. ڈیموکریٹک سیٹ اپ میں آپ کو اپنی غلط بھی کیا ہوگا، اچھا بھی کیا ہوگا، ایون اچھا بھی جو آپ کر رہے ہیں، یہ آپ کو الیکٹڈ گورنمنٹ، الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز جو جموں کشمیر کے ہوں ان پہ چھوڑنا چاہیے تھا. مثلا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، پتہ نہیں آج کیوں بی جے پی بھول رہی ہے، ہم بی جے پی کا حصہ تھے جب پاور میں تھے. جی ایس ٹی پوری کنٹری میں اپلائی ہوا، آپ کو یاد ہوگا، میں آپ کو یاد دلاؤں گا. جی ایس ٹی پورے ملک میں لاگو ہوا، جموں کشمیر میں لاگو نہیں ہوا. اور میں محبوبہ جی کو کریڈٹ دیتا ہوں، وہ چیف منسٹر تھی. کیبنٹ میں جس میں بی جے پی حصہ تھی اس کیبنٹ کا، یہ پلیز آپ انڈر لائن کر لیجئے، جس میں بی جے پی حصہ تھی اس کیبنٹ کا، انہوں نے اسپیشل سمن کیا جموں کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی. یہ دیکھیے آپ اختیارات جس کے وہ بھی حصے دار ہیں، بی جے پی بھی حصے دار ہیں. ہم نے اسپیشل سمن کیا جموں کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی، ہم نے عزت دی جموں کشمیر لوگوں کے ریپریزنٹیٹیوز کی. وہاں ڈیبیٹ ہوا، ڈسکس ہوا، اس کے بعد جموں کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی کے مہر کے بعد، اس کے بعد وہ اپلائی ہوا. آج پتہ نہیں بی جے پی کیوں یہ سب کچھ بول رہے. بی جے پی حصہ تھی، بی جے پی نے جب ہمارے ساتھ تھی ان دنوں کبھی آرٹیکل 370 کو ہٹانے کی بات کی. بالکل میں سر اوپر اٹھا کے آپ سے کہوں گا کبھی بات نہیں کی. بلکہ اگر ہم بھول جاتے ہیں، بلکہ اگر آپ کٹھوا ریپ کیس دیکھیں گے، کیا یہ بی جے پی وہی بی جے پی نہیں ہے؟ کیا اس کے سینئر کیبنٹ منسٹرز نے وہ جو ریپسٹ تھے ان کے حق میں وہاں جلوس جلسے نہیں کہ؟ کیا محبوبہ جی نے سٹینڈ نہیں لیا کہ میں تب تک سول سیکریٹریٹ نہیں جاؤں گی جب تک آپ ان کیبنٹ منسٹرز کو ہٹائیں گے نہیں جو پرو ریپسٹ ان جلوس جلسوں میں شامل تھے؟ ان کو ہٹا کے اس کے بعد ہم اسمبلی گئے. ان دنوں یہ آرٹیکل 3 آپ کہیں گے آپ نے کیا کیا؟ ہم نے ایجنڈا آف الائنس پہ کام کیا. ہم نے کہا آپ 370 کو چھیڑنے کی بات نہیں. اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے، ہم نے سیاسی قیامت ٹال دی جب تک ہم تھے. جب ہم نہیں رہے اس کے بعد ان کے من میں جو آئے وہ کر لیا. تھینک یو سر. تھینک یو. INS. Extremely fearless journalism.